कुछ पॉलिसीज तो खान साहब की भी कहते हैं, आप भी तो क्वेश्चन मार्क की, तो क्या खान साहब को फरिश्ते थोड़ी हैं। शहबाज शरीफ साहब तो गए ऊपर वाले की इजाजत से, ये किसकी इजाजत से गया मुलाकात कर? मैं कह रहा हूँ आप ऐसा ना करें तो बेहतर है। आने वाले वक्त में जब आपके साथ होगा ना तो बहुत बुरा होगा। खान साहब अंदर हैं तो इसलिए अंदर है कि क्या नहीं किया था, तो किया तो है ना, बात ये किया था तो वे भुगते भी। क्या ये कोई यूटर्न है या बाईपास? क्योंकि खान साहब कहते थे कि इनसे तो बात ही नहीं करनी। इमरान खान ने एक लकीर खींच दी है, आप या लकीर के इस तरफ खड़े होंगे या इस तरफ खड़े होंगे। पीटीआई के कुछ लीडर और एस्टेब्लिशमेंट से एंगेज हैं इस मामले में। सिंध हाई कोर्ट के जजेस ने पीटीआई की एक दरखास्त सुनने से इनकार कर दिया जिसमें उन्होंने कहा था जी 180 बंदे जड़े ने वो चुक के ले गई पुलिस। जजेस इस सतह पे चले जाए कि उनमें सुनने की भी हिम्मत ना रहे और वो मजबूर हो जाए तो उन्हें कुर्सियां छोड़ देनी चाहिए। क्यों बैठे हुए कुर्सियों पे? अगर आप में अब इतनी वो नहीं है कि मैं हालांकि बेहतर ये कि आप उनका इलाज करवा दें हुकूमत। कल उन्होंने कहना था इलाज ना है तेरा रोन लग पड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बाबा आपकी खिदमत में पॉडकास्ट विद इसाराना एक दफ़ा फिर हाजिर है। आज नाज़रीन हम जो बात करने जा रहे हैं जिस इशू पे, जिस टॉपिक पे, क्योंकि आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। आज वजीर आला KPK सुहेल अफरीदी की वजीर आजम शहबाज शरीफ से एक मुलाकात हो गई और उस हवाले से बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आगे चलूं तो मैं नाज़रीन को बताना चाह रहा हूं कि बहुत सारी फरमाइशें आ रही थी कि कोई पंजाबी दी पॉडकास्ट भी होनी चाहिए। तो उम्मीद है कि आने वाले दिनों च असी पंजाबी च भी अपने नाज़रीन लिए पॉडकास्ट करांगे और फिर हम वी गोना डू 1 or 2 in English as well, क्योंकि जो हमारे प्यारे ओवरसीज बैठे हुए हैं उनके लिए हम इंग्लिश में भी पॉडकास्ट करेंगे। क्योंकि ये मेरी इसार राना साहब से जो है ना इस हवाले से रिक्वेस्ट की थी, तो उनसे सेट हो गया कि पंजाबी जो भी करांगे तो इंग्लिश में भी वी गोना डू दिस थिंग। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जनाब खैरियत से हैं? कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। सियासी पस मंजर आज का दिन बड़ा ही अहम, इंतहाई अहम दिन है जिस वक्त ये पॉडकास्ट हो रही है। वजीर आजम शहबाज शरीफ से वजीर आला KPK की मुलाकात होगी। अजीब ही बात है। मैं तो ये सोच रहा था कि मैं आपसे आज पूछूंगा क्या ये कोई यूटर्न है या बाईपास? क्योंकि खान साहब कहते थे कि इनसे तो बात ही नहीं करनी। अच्छा, बात ये कि जो महज़िब माशरे हैं ना उनमें तो ये बात मैटर ही नहीं कर रही होती है। CM इलेक्टेड CM से PM से मिलता है, लेकिन पाकिस्तान जैसे पोलराइज सोसाइटी के अंदर जो है ना ये बड़ा मैटर करती है। क्योंकि इमरान खान ने एक लकीर खींच दी है, आप या लकीर के इस तरफ खड़े होंगे या इस तरफ खड़े होंगे। तो अगर कोई ये समझे कि आज की मुलाकात तो इंतज़ामिया मूड पे थी तो मैं नहीं मानता। ये पॉलिटिकल एक मुलाकात थी और इससे पहले ही तय हो चुकी हैं बहुत सारी बातें। जैसे कल हो सकता है कि इमरान खान की बहनों की मुलाकात हो जाए, ठीक है, और हो सकता है कि इमरान खान को एक्सेस डॉक्टरों की भी मिल जाए। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें मार्केट में चल रही हैं। और शहबाज शरीफ साहब की जो ये मुलाकात है, ज़ाहिर है जो शख्स ये कहता है कि मैं इश्क इमरान में मारा जाऊँगा, तो ये कैसे मुमकिन है कि वो PM से मिलेगा और वो अपने क्या नाम है मोहब्बत की इश्क की बात नहीं करेगा? तो आपने जैसे कहा कि पॉलिटिकल मुलाकात है, तो क्या ये अपनी कोई सियासत बचाने के लिए कर रहे हैं? पता नहीं, शहबाज शरीफ साहब अपनी सियासत बचाने के लिए कर रहे हो तो मैं कह नहीं सकता कि उनकी सियासत खतरे में है। इनकी सियासत को तो खतरा इसलिए नहीं कि इनकी सियासत महफूज कब है। तो हो सकता है शहबाज शरीफ को ऊपर से इशारा किया गया हो कि आप मिले और ये फर्क को कम करें। नहीं, ये बात तो मंजर आम पे आई है कि उन्होंने कहा मैं जरा पूछ लूं। हाँ, तो बस फिर उन्होंने इजाजत दी है तो वो बैठ गए जाके। कहाँ से रान साहब? वो जाहिर है ऊपर जो लोग बैठे हैं फैसला साज जिन्होंने उनको बिठाया, इनको जिनसे उन्होंने कहा था मैं पूछ लूं, उन्होंने इजाजत दी होगी तो बैठे हुए ना।
یعنی کہ یہ جو دہشت گردی کی باتیں ہو رہی ہیں کہ دہشت گردی، کیونکہ سہیل آفریدی صاحب نے بھی بعد میں کہا کہ ہم دہشت گردی میں وفاق کے ساتھ ہیں، تو اس کا مطلب ہے حقیقت میں وہ معاملہ نہیں ہے، یہ برف پگھلنا شروع ہو گیا. برف پگھلنا بھی کہہ سکتے ہیں، یہ سب اپنی اپنی جگہوں پہ واپس جا رہے ہیں، یہ بھی کہہ سکتے ہیں. اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سہیل آفریدی گڈھا پور بننے جا رہے ہیں. یہ کہا تو جا رہا ہے، یہ تو میں نے اس لیے آپ سے کہا ہے کہ کوئی بائی پاس تو نہیں کر دیا، کیونکہ خان صاحب تو اندر ہیں. سہیل آفریدی نہیں کرے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں. سہیل آفریدی نہیں بائی پاس کرے گا عمران خان کو، چاہے کچھ بھی ہو جائے. تو یہ اچھا، شہباز شریف صاحب تو گئے ہیں اوپر والے کی اجازت سے، یہ کس کی اجازت سے گیا ملاقات کر؟ ڈیفینیٹلی یہ ملاقات اگر ہو رہی ہے تو دونوں جانب سے کوئی چیزیں ہوئی ہیں طے، تو ملاقات ہو رہی ہے. نہیں، محمود اچکزئی کے کہنے پہ، علامہ ناصر عباس رضوی صاحب کے کہنے پہ، میں یہ تو جاننا چاہ رہا ہوں، ناظرین کو بھی بتائیں کہ کس کے کہنے پہ آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں، یہ دو میٹر ہی نہیں کر رہے، ان کے کہنے پہ تھوڑی ہوگی، عمران خان کے کہنے پہ. اچھا، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ روابط بحال ہو گئے ہیں خان صاحب سے؟ میرے پاس تو یہ بھی اطلاع ہے کہ پی ٹی آئی کے کچھ لیڈر اور اسٹیبلشمنٹ سے انگیج ہیں اس معاملے میں. کے پی کے؟ ہاں جی، جو صوبائی کوئی بھی ہو. اچھا جی، کوئی بھی ہو. نہیں آپ بتا دیں، میرے بھی نالج میں اضافہ ہو جائے گا. بھائی لیڈر ہیں وہ کہیں کے بھی ہو سکتے ہیں، پنجاب کا بھی ہو سکتا ہے، کوئی کے پی کا بھی کوئی ہو سکتا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ میرا خیال انگیجمنٹ میں ہے وہ لوگ. اچھا، ان کے پیج پہ ہیں؟ پیج پہ نہیں، ان کے ساتھ انگیجمنٹ ہے. ہو سکتا ہے کوئی درمیانی راستہ نکالنے کی کوشش ہو رہی ہو خان صاحب کو باہر لانے کے لیے. خاص صاحب ایسے تو نہیں باہر آئیں گے، اناروں سے تو نہیں آئیں گے. تو درمیانی راستہ، باقی تو آپ کہہ رہے ہیں سیاست ختم ہوگی ان کی تو سیاست محفوظ کا ہے، تو پھر کس سائڈ پہ کیا دیکھنی؟ دیکھیں نا، عمران خان کو اگر عدالتیں اس کے کیسز سننا شروع کر دیں تو یہ بہت بڑا ریلیف ہوگا. جی یہ تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، 6 ماہ سے وہ پینڈنگ پڑی ہیں عمران خان کی اپیلیں، سال سے زیادہ سال سے زیادہ ہو گیا. لگن ہی نہیں دیتے کہ اسلام آباد. اب آج آپ اندازہ کریں کہ سندھ ہائی کورٹ کے ججز نے پی ٹی آئی کی ایک درخواست سننے سے انکار کر دیا، جس میں انہوں نے کہا تھا جی 180 بندے جڑے نے وہ چک کے لے گئی پولیس. انہوں نے کہا جی ہم نہیں سن سکتے. لاہور میں لاہور ہائی کورٹ کے ایک جج نے سعد رضوی اور انس رضوی کی بازیابی، فاروق حیدر صاحب نے آپ انکار کر دیا. سی ایم ان کو چیف جسٹس صاحبہ کو بھیج دیا کہ جہاں آپ مناسب. جب ججز اس سطح پہ چلے جائیں کہ ان میں سننے کی بھی ہمت نہ رہے اور وہ مجبور ہو جائیں تو انہیں کرسیاں چھوڑ دینی چاہیے. کیوں بیٹھے ہوئے کرسیوں پہ؟ اگر آپ میں اب اتنی وہ نہیں ہے کہ آپ فیس کر سکے چیزوں کو تو چھوڑ دیں. اللہ کے یہاں بہت پکڑ ہوگی آپ کی، اللہ بہت بری طرح پیش آئے گا. ویسے قادر مطلق رحیم غفور ہے، لیکن میرا یقین ہے ان لوگوں کو معافی نہیں مل رہی. اچھا ران صاحب، بات اب اس سائڈ پہ چل نکلی ہے تو میں ایک چیز پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ چند دن پہلے ایک اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی معاملہ ہوا، پہلے شیریں مزاری اور اب ایمان مزاری. تو یہ عجیب سی کیفیت بنی ہوئی. میں کہنا نہیں چاہ رہا جو واجد گیلانی صاحب نے کہا کہ ان کو پکڑا اور گاڑی میں پھینکا. ایک طرف تو قانون بنایا جاتا ہے عورت کے تحفظ کا کہ جی ران صاحب تسی گھر تم ذرا جا انج کر کے گھور کے بھی دیکھا نا تے تہاڈی چارج شیٹ ہو جانی ہے. تو دوسرے پاسے آپ ایگزامپلس کیا سیٹ کرتے ہیں یہاں پہ، کیا کہتے ہیں، یہ کون سا ریاستی نظام ہے؟ بس دیکھ لیں کہ وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے نا، وہ بھی تو ریڈ لائن ہے کسی کی. یہ جو اڈیالہ کے باہر خواتین کے اوپر پانی پھینکا جاتا ہے، دھکے دیے جاتے ہیں، وہ بھی تو کسی کی ریڈ لائن ہے نا یار. نہیں اس جی میں کہہ رہا ہوں آپ ایسا نہ کریں تو بہتر ہے. آنے والے وقت میں جب آپ کے ساتھ ہوگا نا تو بہت برا ہوگا. نفے تک ہاتھ چلے گئے، اللہ معاف کرے. دوسروں کی باری پتہ نہیں کیا ہو. پھر ایک سائڈ پہ سر پہ پیار دے رہے ہیں کہ جی ساڈیاں بچیاں نو کوئی گل ہوئی، کسی نے گھر کوئی بات ایسی ہوئی تو سزائیں ملیں گی. تو ادھر جو ہے یعنی آپ بھی کہتے ہیں کہ یہ سزا جو ملی ہے جی جسٹیفائی نہیں، میں تو اسے بالکل جسٹیفائی کرتا جس میں جج صاحب اس سطح پہ پرسنل ہو جائیں کہ وہ انہوں نے دیکھیں. جہاں جج پرسنل ہو جاتا ہے نا وہ اپنی کریڈیبلٹی کھو دیتا ہے. افضل مجوکا صاحب پرسنل ہو گئے
اور انہوں نے جس طرح اس کیس کو مس ہینڈل کیا، بعد میں کیس کو دوبارہ وہ کرنا پڑ گیا، لکھنا پڑ گیا. انہوں نے سعودی عرب اس کو، ایران کو بھی دہشت گرد قرار دے دیا جذبات میں آ کے. پھر ایران نے احتجاج کیا. تو میں نے ہسٹری میں، تو آپ تو وکیل ہیں، میں نے ہسٹری میں کبھی ایسا نہیں دیکھا کہ ایک جج نے فیصلہ لکھا، اس پہ کسی ملک نے احتجاج کیا تو پھر جج نے وہ کوٹیشن تبدیل کرا دی. میں نے اپنی لائف میں نہیں دیکھا. تو یار اگر آپ نے ایسے کرنا ہے تو بھائی مرضی ہے، کرتے رہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں. نہیں، یہ فیصلہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیونکہ وہ ایمان مظاہری کہہ رہی تھی کہ فیصلہ کہیں سے آیا ہوا تھا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی یہ صحافت 4 دہائیوں کی کیا کہتی ہے؟ یہ واقعی جج صاحب نے لکھا؟ پاکستان میں یہ جو ستنا نظام ہے یہ کہیں اور کسی اور طرح ہی چل رہا ہے، اور کسی اور طرح ساری چیزیں چل رہی ہیں. اب تو جج مان جاتے ہیں، کہتے ہیں جی ہمارے ضمانت دینے سے بندہ باہر نہیں آئے گا، پریس کانفرنس کروا لیں. کبھی وہ جج کہتے ہیں کہ جی ہمارا وہ آرڈر کوئی نہیں مان رہا، سپرنٹینڈنٹ جیل نہیں مان رہا. کبھی جج خود رونے لگتے ہیں کہ ہماری ریکارڈنگ ہو رہی ہے. کبھی وہ خود اپنا انصاف لینے آ رہے ہوتے ہیں. تو اس سے لگتا تو ایسے ہی کہ پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، مجھے نہیں سمجھ آیا. کب تک؟ سب آپ کی آواز بہت بڑی آواز ہے، یعنی کہ کب تک؟ کچھ کہہ نہیں اور سکتا. کون لوگ ہیں؟ کون لوگ کیا ہیں بھائی؟ ہمارے پاکستان کے طاقتور جو طبقہ ہے، جو ہے وہ کر رہی ہے. ایلیٹ اسٹیبلشمنٹ کو تو چیلنج نہیں کر سکتے آپ کسی طرح بھی، ممکن ہی نہیں ہے، پاسبل ہی نہیں ہے. اچھا، آپ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کوئی بھی چیلنج نہیں کر سکتا؟ کوئی نہیں کر سکتا. نہیں، خان صاحب اندر ہیں تو اس لیے اندر ہے کہ چیلنج کیا تھا. تو کیا تو ہے نا، بات کیا تھا تو وہ پوچھتے بھی. اچھا میں نے دسو تسی گل لگی ہے کہ یہ جو خان صاحب کی آنکھ والا معاملہ تھا، ٹھیک ہے، قانون اور آئین تو کچھ اور کہتا ہے کہ آپ باقاعدہ بتائیں، ڈسکلوجرز دیں اور پرمیشن باقاعدہ لیں اور دین آپ لے کے جائیں. لیکن وہ معاملہ یہ ہے کہ یہ خود ہی لے گئے. اور وہ خبر بھی اسد اللہ صاحب ہیں 92 کے اینکر، انہوں نے کہا جی مینو کسی نے دسیا سی. تو کیا سمجھتے ہیں واقعی خان صاحب کو کوئی بیماری ہے؟ ان کی آنکھ کا ایک ایشو ہے، اور دائیں آنکھ کے پیچھے جو ایک وین ہوتی ہے وہ اس میں کہیں بلاکیج ہوئی ہے، جس سے ان کی آئی سائڈ متاثر ہوئی ہے. تو میں کہ بہتر یہ کہ آپ ان کا علاج کروا دیں. حکومت کل انہوں کہنا تھا علاج نہ رہتے رون لگ پڑنا، تو بہتر ہے کہ علاج کروا دیں خان صاحب کا. اچھا، یہ آپ کہتے ہیں کہ کل نو انہاں دا علاج نہ ہویا، کل نو اے پھڑے گئے، یعنی کہ یہ اتنے وثوق سے رانا صاحب کیسے آپ کہہ دیتے ہیں؟ نہیں، میں نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں ایسے ہی ہوتا ہے. کل عمران خان وزیر اعظم تھا تو یہ اندر تھے، پرسوں کیا کہتے ہیں نواز شریف وزیر اعظم تھا تو زرداری اندر تھا. ٹھیک ہے، یہ اسی طرح یعنی کہ سارے ایک حمام کے نیچے ہیں؟ ایک حمام دے نیچے نہیں ہے، کہ سارے ایک بورڈ دے تھلے نے. اچھا، ایک بورڈ دے تھلے نے. ہاں، اب وہ بورڈ ان کی جان نہیں چھوڑتا، کیونکہ جمہوریت کی کھوتی ہمیشہ بورڈ کے نیچے آ کے کھڑی ہو جاتی ہے. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کرتے رہے ہیں، آپ بھی تو کرٹکس کرتے رہے اپنے کالمز میں، 3-3.5 سال روٹی کپڑا مکان عوام، اس لیول پہ جا کے آپ کرتے رہے ہیں، کیونکہ کچھ پالیسیز تو خان صاحب کی بھی کہتے ہیں، آپ بھی تو کوسچن مارک کی. تو کیا خان صاحب کو فرشتے تھوڑی ہیں؟ اچھا جی، انسان ہے وہ. اچھا، اسے میں اتار سمجھتا ہوں، وہ انسان ہے. ٹھیک ہے، اس کو بھی درد ہوتی ہے، اس کو بھی نیند کی ڈسٹربنس ہو سکتی ہے، اس کے ساتھ بھی اگر آپ مس بہیو کرے تو اسے محسوس ہو سکتا ہے. اچھا، ٹھیک ہے، ہم سمجھتے ہیں وہ کو اتار ہے. ہم خود گھر میں اپنے ہیٹر لگا کے کمبل اوڑھ کے فلمیں لگا کے دیکھتے ہیں اور انقلاب کھیل رہے تو کہتے ہیں عمران انقلاب لے گا، اپنی یاری سانو موت پی جاندی ہے.
अपनी यार ये सड़क से बाहर नहीं निकल सकते, पुलिस पकड़ लेगी। तो जिसे 3 साल से पुलिस ने पकड़ रखा उससे हम कहते हैं भाई खड़ा रहे, एने नीचे किसी नाल मुक मुका करना, बाकी ऐसी मुक मुका करके घर लुक के बह जाइए तो खैर है जी। नहीं ते खान साहब बिल्कुल फरिश्ते नहीं है, लेकिन ਐਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬਸੰਤ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਲਾਹੌਰ 'ਚ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਗੁੱਡੀਆਂ ਤੇ ਉਡਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋਗੇ? नहीं, मुझे कभी गुड्डियों का शौक नहीं रहा, लेकिन मैं लौरिया, तो मुझे पता है कि छत पे बैठ के धूप के अंदर किन्नू खाने का और पतंगे उड़ते देखने का और बो काटा पे शोर मचाने का अपना एक मजा है, कोई शक नहीं है इसमें। अच्छा, क्या कहते हैं मरीम नवाज साहबा के हवाले से? अभी दादा दरबार के पास एक सान्या हुआ, 2 दिन पहले एक बच्चे की फिरोजपुर रोड पे जो है ना, कहते हैं डोर से गर्दन पे फिर एक जानलेवा वार हुआ। क्या ये जस्टिफाइएबल है, ये गवर्नेंस इनकी? नहीं, मेरा तो सवाल ये है कि क्या पूरा पंजाब जो है वो सिर्फ लाहौर है? आपने लाहौर पे अरबों रुपए लगा दिए बसंत के नाम पे, क्योंकि ये आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी है ना, किराए भी तो बटोरे हैं, ठीक है ना, वो कुछ भी है, तो बाकी पंजाबियों का क्या कसूर है? वो लाहौर आके पसंद करें। कितनी जगह है लाहौर में? सर किरायों पे चढ़ा रहे हैं, पोस्ट ऑफिस किराए पे चढ़ा रहे हैं। मैं यही कह रहा हूँ ना कि ये सारा कुछ हो रहा है, सिर्फ लाहौर को क्यों आप ग्लैमराइज कर रहे हैं? बाकी शहरों का क्या कसूर है? आप एहसास कमतरी पैदा कर रहे हैं बाकी शहरों में। नहीं, आज इजाजत दे दी है इन्होंने वैसे मुल्तान, फैसलाबाद, कसूर को और 1-2 शहर तो और वहां पे भी इतना खर्चा करें ना कि जाए वहां से गुडियां बन के आ सकती है। नहीं हाँ। बसंत की नहीं इजाजत दी इन्होंने, कहा कि वहां से पतंगे बनवा के। ये इनका हल्का इंतखाब है ना भाई, यहाँ पे उन्होंने ये करना ही करना है ताकि हम हारे ना। पंजाब लौड़िया ने फिर इन्होंने वोट नहीं देना, जो मर्जी कर ले, कुछ भी कर ले, इन्हें वोट नहीं मिलेगा लौड़िया से। अच्छा, वैसे ये बताइए कि जो सुहेल अफरीदी गए हैं, तो क्या कुछ ऐसा लग रहा है कि जो इनके दरमियान में एक जंग के, अब सुहेल अफरीदी को कहा जा रहा था कि इसको भी इख्तिदार से हटा दिया जाएगा, तो क्या एजेंडा यही है या कोई अवाम के लिए? उसे हटा दें फिर और हो जाएगा, कोई और हटाएंगे कोई और आ जाएगा। नहीं, ये तो नाइब समझा जा रहा है ना सुहेल अफरीदी खान। और जो इमरान जिस पे हाथ रख देगा वही नाइब है। इमरान खान कल तुम पे हाथ रख देना, तुम सुहेल अफरीदी जितने ही पॉपुलर होगे, ये कोई मसला नहीं है। इमरान खान जिस पे हाथ रखेगा वो पॉपुलर होगा। कहाँ है गंडापुर, कहाँ है जहांगीर तरीन, कहाँ है महमूद मलिक, कहाँ है परवेज खटक, कहाँ है अलीम खान? इमरान खान जिस पे हाथ रखता है वही पॉपुलर होता है। वैसे ये क्या करिश्मा है रान साहब? अल्लाह की देन है, अल्लाह की अता है भाई, जिस पे अल्लाह हाथ रख दे उसको जिसको रखे साइयां मार सके ना कोई। अच्छा, कल मुलाकात की इजाजत दे दी है बहन से और डॉक्टर? अभी नहीं दी, मुझे नहीं पता दी, मेरी वो है कि शायद मुलाकात हो जाए। अच्छा, आप कह रहे हैं कि शायद हो जाए, शायद हो जाए, बट इट इज नॉट श्योर शॉट। आई एम नॉट श्योर। अच्छा रान साहब, अब आज आपसे इजाजत चाह रहा हूं, लेकिन जाने से पहले एक आपसे मैं सवाल करना चाह रहा हूं कि अगर इन हालात में, मैं पूछना तो बलोचिस्तान के हवाले से विचारा था, लेकिन मुझे कहा जा रहा है कि वक्त थोड़ा सा है, अगर इन हालात में आपको इख्तियार मिल जाए तो क्या बदलेंगे आप? निजाम, चेहरे या लोगों की सोच जैसे इमरान खान ने बदली है? सबसे पहले तो मैं अपने आप को बदलूंगा। हम अपने आप को बदलते नहीं, निजाम बदलने चले जाते हैं। अपनी दफा हम छोटी मोटी बेईमानी कर ले तो हम कहते हैं खैर है, ठीक है ना, गोश्त में कम तोल दूं, उसे पानी लगा दूं, दूध में केमिकल मिला दूं, सब्जियां जो है वो गंदे पानी में उगा दूं, ठीक है, जाली दूध बना दूं, बिजली चोरी कर लूं, लेकिन हम कहते हैं सामने वाला ईमानदार रहे। ठीक है, जब तक हम अपने आप को नहीं बदलेंगे कुछ नहीं बदल सकता। यानी आप कह रहे हैं निजाम तो आप बदलेंगे नहीं? निजाम किस चीज का नाम है? लोगों का नाम है ना। लोग जब बदलेंगे तो निजाम बदल जाएगा। यानी चेहरे आप कह रहे हैं बदलने चाहिए? चेहरे नहीं, माइंडसेट। ओके, सोच, यानी कि आप कहते हैं कि बोलिया रबदा की पाना इधरों पुटना इधर लाना। बिल्कुल ऐसे ही, सोच बदली जाएगी तो सब कुछ बदल जाएगा। यानी आप कह रहे हैं सोच बदलेगी तो नया पाकिस्तान आ जाएगा सामने। आज जी नाज़रीन, राना साहब ने जो बताया है, कहा है कि सोच सबसे बड़ी, और सोच में इतनी ताकत है कि कहते हैं कि आप अगर अपनी मुस्बत सोच के साथ रिंग के भी आगे चलते हैं तो आप अपनी मंजिल हासिल कर लेते हैं।
تو سوچ بدلنا حقیقت میں انتہائی ضروری ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.